बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज आपके साथ बिल्कुल एक डिफरेंट किस्म की स्टोरी है, डिफरेंट ख़बर है, वो आपसे शेयर करता हूं। और ये इसलिए शेयर कर रहा हूं कि खुशी हुई है कि पाकिस्तान भी एक ख़ुद मुख्तार मुल्क है, इंडिपेंडेंट है, सॉवरेन कंट्री है। और यहाँ की जो जुडिशरी है, आला अदलिया, उसने भी साबित कर दिया है कि वो एक सॉवरेन जुडिशरी है, यानी आज़ाद, इंडिपेंडेंट ऐसी सुप्रीम कोर्ट है कि वो बाहर की फरमाइशों पे फ़ैसले तब्दील नहीं करती, गैर मुल्की ताकतों की फरमाइश पे फ़ैसले तब्दील नहीं करती। इसलिए आप भी खुश होंगे, यकीनन आप में भी हौसला बुलंद होगा, क्योंकि माजी में हमने देखा, जो मैं आपको ख़बर दूंगा वो आपको पसंद भी आएगी और एक आपके अंदर खुशी का एहसास भी होगा, क्योंकि आज वाक़तन कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फुल बेंच उसने यकीनन ये साबित किया है, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए, कि नहीं जनाब, बाहर से ये ऐसा नहीं है अब कि बाहर से एक हुक्म आया, एक तहकुमाना किस्म की कॉल आई, अथॉरिटेरियन एटीट्यूड, अथॉरिटेरियन वे ऑफ टॉक, और कह दिया कि जनाब ये कर दो और वो हो जाता था। अब ऐसा नहीं है। तो इससे यकीनन इसके पीछे पाकिस्तान की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी भी होगी। लेकिन हमने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देखा वो बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ थी। उसकी वजह है कि एक दुनिया की वाहिद सुपर पावर और जिसके सामने सब सर निगूं कर लेते हैं, उनकी तरफ से ऑर्डर आए, टेलीफोन करके ऑर्डर दिया जाए और कहा जाए कि बस आप अपना सारे का सारा निज़ाम अदल जो है, अपना पूरे का पूरा सिस्टम है, उसको एक साइड पे रखो और हमारी ख्वाहिश पूरी कर दो। वो ख्वाहिश जायज़ है, नाजायज़ है, इससे कोई सरोकार नहीं। तो माजी में होता रहा। माजी में एक अदद रेमंड डेविस, आपको मालूम है, पकड़ा गया था और वो उसके पास सिफारती पासपोर्ट भी नहीं था। इसके बावजूद वो पकड़ा गया और पकड़े जाने के बाद उसको रातों रात आनन फानन जनाब उनको रुखसत कर दिया गया था, और सारे मामलात बाहर से तय हुए थे और उस पर ठप्पा लगा दिया गया था। पाकिस्तान की जब बारी आती है, जब पाकिस्तान बात करता है तो कहा जाता है हमारा तो सिस्टम ही ऐसा है कि उसमें स्टेट इंटरफेयर नहीं करती। हमारा अदालती निज़ाम ऐसा है कि उसमें स्टेट जो है वो इंटरफेयर नहीं करती। मसलन एक जाना पहचाना दहशतगर्द है अल्ताफ़ हुसैन, वो पकड़ा गया, उसके घर से हज़ारों पाउंड्स बरामद हो गए, मिलियंस पाउंड्स बरामद हो गए उसके घर से। मनी लॉन्ड्रिंग में पकड़ा गया और ये भी पता चल गया कि जो दुश्मन मुल्क है हमारा, वो उसको सपोर्ट कर रहा था, ये भी पता चल गया। उसके ख़िलाफ़ गवाहियाँ भी आ गईं, वहाँ की पुलिस को, बरतानवी पुलिस को स्टेटमेंट्स भी रिकॉर्ड करवा दी। लेकिन इसके बावजूद ये कहा गया कि नहीं जनाब, हमारा सिस्टम ही ऐसा है, हम उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते, और वह दंदनाता फिर रहा है। और उसको कुछ नहीं कहा गया, इसलिए कि वो उनका माउथ पीस था, उनका फ्रंट मैन था, उनके लिए काम करता था, पाकिस्तान को डिस्टेबल करना था। कराची में वो दहशतगर्दी करता था, भत्ताखोरी करता था और टारगेट किलिंग भी करता था, सब कुछ करता था। और पाकिस्तान ने जब कहा तो इसी तरीके से पाकिस्तान के जितने भगोड़े हैं, पाकिस्तान को डिस्टेबल करने वाले, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को पे हमला करने वाले जितने भगोड़े हैं दहशतगर्द, वो सब के सब यूरोपियन मुल्कों में मौजूद हैं, मगरबी मुल्कों में मौजूद हैं, यही बड़ी सरकार के पास मौजूद हैं, जो वाहिद सुपर पावर है उसके पास मौजूद हैं। और कहा जाता है कि नहीं, हम इसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते। बुनियादी इंसानी हुकूक का मामला आ जाता है और कहा जाता है कि जनाब ये नहीं होना चाहिए और वो नहीं होना चाहिए। लेकिन अपनी बारी आती है तो वो कहते हैं कि बस हमने कह दिया तो आप कर दें। हुसैन हक्कानी का मामला आता है तब भी यही एटीट्यूड। तो कहने का मतलब है कि जनाब सूरत हाल बिल्कुल दोगला मयार, दोहरा मयार
اور اس کے باوجود کہتے ہیں کہ ہم بہت مہذب ہیں۔ تو صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے، ایک غیر ملکی صحافی تھا، اس کا قتل ہوا، اور قتل ہوا تو بالکل یہ ایک انتہائی سنگین جرم ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اس کے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، لیکن ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے اس کے مطابق، اور اس کو ثابت کرنا پڑتا ہے عدالت میں جا کے، اور عدالتیں پھر فیصلہ دیتی ہیں، یہ بھی بالکل صحیح ہے۔ اب ہوا یہ کہ یہ قتل ہوا، بندہ پکڑا گیا، اس کا ٹرائل ہوا، وہ بندہ 18 سال سے جو ہے جیل میں ہے، مختلف عدالتوں سے ہوتا ہوا ہائی کورٹ پہنچا معاملہ، سندھ ہائی کورٹ نے اس کو بری کر دیا، اور جب بری کر دیا اس کے باوجود اس کو حراست میں رکھا، اور وہ اس لیے رکھا کہ فرمائش تھی، اور بڑی طاقتوں کی فرمائش تھی، غیر ملکی طاقتوں کی، کہ اس کو باہر نہیں نکلنا چاہیے، ہو گیا۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں معاملہ آتا ہے، سپریم کورٹ بھی کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی، دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد وکیل ان کو مکمل طور پہ جرم ثابت کرنے کے لیے موقع دیا گیا، لیکن جرم ثابت نہیں ہوا۔ سپریم کورٹ نے 2-1 سے فیصلہ دیا کہ اس ملزم، جو کہ اب ملزم بھی نہیں ہے اور وہ انوسنٹ قرار دے دیا گیا ہے، معصوم قرار دے دیا گیا ہے ہائی کورٹ کی طرف سے، اعلیٰ عدالتوں کی طرف سے، اس کو اب گرفتار بھی نہیں کیا جا سکتا، یعنی کہ زیر حراست بھی نہیں رکھا جا سکتا، اور وہ کال کوٹھڑی میں بند ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک نئی انتظامیہ آتی ہے امریکہ میں، ماضی کی طرح، تو پہلا فون جیسے ہی سپریم کورٹ نے یہ آرڈر دیا کہ اس کو رہا کیا جائے، اس کی حراست غیر قانونی ہے، کوئی جواز نہیں، تو اس کے فوراً بعد اس بڑی طاقت کے وزیر خارجہ کا فون آتا ہے ہمارے وزیر خارجہ کو، ماضی کی طرح وہی اتھارٹیرین ایٹیچیوڈ، وہی تحکمانہ انداز، رونت، تکبر۔ تو ٹیلی فون آتا ہے، اور ٹیلی فون میں بہت سارے مسائل ڈسکس ہوتے ہیں، افغانستان کا مسئلہ بھی ڈسکس ہوتا ہے، ریجنل سیکورٹی کا بھی، اسٹیبلٹی کا بھی، کوآپریشن کا بھی، سارے، لیکن گفتگو کی ابتدا کہاں سے کی جاتی ہے؟ وہ پھر ٹویٹ کرتے ہیں وزیر خارجہ، اور وزیر خارجہ ٹویٹ میں بتاتے ہیں کہ ان کی بات ہوئی ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے، اور یہ انشور کیا گیا ہے کہ جو اس کو دہشت گرد بھی، جو زیر حراست ہے اس کو دہشت گرد کہا گیا، کہ جو دہشت گرد ہے اس کو اور اس دیگر ذمہ داران کو ہر صورت میں اس صحافی کے قتل کے معاملے میں اکاؤنٹیبل ہونا ہے، اور اس کو کسی صورت میں نہیں چھوڑنا، اور وزیر خارجہ اور میں دونوں اس کی اہمیت سے واقف ہیں، اور پاکستان اور بڑی طاقت کے درمیان کوآپریشن اور سپورٹنگ ریجنل، یہ سارا کچھ ریجنل اسٹیبلٹی، یہ ساری باتیں، یعنی کہ اوپر وہ رکھا اور یہ کر دیا۔ اور سیم ڈے انڈیا کے وزیر خارجہ کی بھی بات ہوتی ہے، یہ امریکی وزیر خارجہ کی، انڈین وزیر خارجہ سے بھی بات کرتے ہیں، تو اس کا ٹویٹ کرتے ہیں کہ میں نے اپنے بہت گہرے دوست انڈین وزیر خارجہ سے بات کی، تو یہی۔ تو اس کے بعد ہماری گورنمنٹ کے ذرا ہاتھ پور پھول جاتے ہیں، اور دفتر خارجہ میں کھلبلی مچ جاتی ہے، فوری طور پہ کہا جاتا ہے کہ جناب اس کو ہر صورت میں اس کی رہائی رکوائی جائے، جس کو سپریم کورٹ بری کر چکی ہے، سپریم کورٹ حکم دے چکی ہے۔ فوری طور پہ ایک پیٹیشن تیار ہوتی ہے، پیٹیشن تیار کر کے جایا جاتا ہے، اور امکان یہی تھا کہ توقع یہی کی جا رہی تھی کہ بس سپریم کورٹ میں جائیں گے اور اٹارنی جنرل بتائیں گے کہ معاملہ بہت سنگین ہے، بڑی سرکار بہت ناراض ہے، بہت غصے میں ہے، بڑی طاقت، اور دو طرفہ تعلقات بہت شدید ہو سکتے ہیں، متاثر، اس لیے ہم کہیں گے اور سپریم کورٹ ہماری پسند کا آرڈر کر دے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہوا، اور یہ ہے
कल इसकी समाअत हुई। जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस सजाद अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, 3 ऑनरेबल जजेस थे। इनके सामने ये मुकदमा रखा गया और सज्जाद अली शाह साहब, मैं आपकी मुकदमे की कार्रवाई आपको बता देता हूँ कि उन्होंने कहा कि किस इख्तियार को इस्तेमाल करने के लिए मवाद होना चाहिए, किसी इख्तियार को इस्तेमाल करने के लिए मवाद होना चाहिए। जस्टिस सज्जाद अली शाह के रिमार्क्स थे, सूबाई हुकूमत के पास मुल्ज़िमान को हिरासत में रखने का मवाद नहीं था। जस्टिस सज्जाद अली शाह, वफाक के पास मवाद हो सकता है, अटॉर्नी जनरल का अदालत में मौक़िफ़, वफाक ने वो मवाद सूबे को फ़राहम क्यों नहीं किया। जस्टिस सज्जाद अली शाह, क्योंकि एक साबित करना था और अदालत ये पूछ रही है कि अगर मवाद है, वो वाकई दहशत गर्द है, तो आपने अदालतों में क्यों नहीं पेश किया, और इसका कोई जवाब नहीं। वफाक दिखा दें उन लोगों के ख़िलाफ़, इसके पास क्या मवाद है। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा, सीनियर मोस्ट जज हैं, मुस्तकबिल में आइंदा अगले चीफ़ जस्टिस हैं, बदनीयती ये थी कि बार बार हिरासत में रखने के अहकामात जारी हुए। जस्टिस उमर अता बंदयाल, वही जो मैंने बैकग्राउंड बताया आपको कि अदालतें बरी कर चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद इंतज़ामी हुक्म के तहत उनको बाहर की फरमाइश पे बंद रखा गया है। हमारी कोई हमदर्दी नहीं है किसी से भी, अगर वो वाक़तन उसने कत्ल किया है तो सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। अगर अदालतें उसको बरी कर रही हैं तो फिर महज एक बड़ी ताकत की ख्वाहिश पे उसको क्यों अंदर रखा हुआ है। किसी को हिरासत में रखने का मतलब है नो ट्रायल। जस्टिस उमर अता बंदयाल, बदनीयती यह थी कि उसको बार बार हिरासत में रखा गया। मुल्ज़िम 18 साल से जेल में है, इल्ज़ाम अगवा का था। जस्टिस उमर अता बंदयाल, कत्ल की वीडियो भी चेहरा वाज़े नहीं, कत्ल की वीडियो में भी चेहरा वाज़े नहीं, क्योंकि उसकी वीडियो आई थी। जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब कह रहे हैं कि भाई कत्ल की जो वीडियो, उसमें भी जो चेहरा तो नहीं आया कि किसने मारा, तो इसलिए अदालत में किसी को सज़ाए मौत देने के लिए पूरे प्रूफ्स देने पड़ते हैं, पूरे सबूत देने पड़ते हैं। केस आइंदा हफ्ते तक हुक्म इम्तना दिया जाए। अटॉर्नी जनरल ने कहा, एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि उसकी रिहाई को रोकने के लिए स्टे ऑर्डर दे दें। तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने पूछा कि भाई किस बिना पर हुक्म इम्तना दिया जाए। बग़ैर शवाहद किसी को गिरफ़्तार, किसी को दहशतगर्द करार देना गलत है। जस्टिस उमर अता बंदयाल, हुक्म इम्तना के लिए 5 मिनट में दलाइल दें। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने पूछा। सिंध हाई कोर्ट का ज़ेर हिरासत अफराद की रिहाई का फ़ैसला मुअत्तल करने की इस्तदा सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दी और अदालत का तमाम लोगों को जो काल कोठड़ी से निकालने का फौरी हुक्म दे दिया और केस में तमाम ज़ेर हिरासत अफराद को 2 दिन आम बैरक में रखा जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा 2 दिन बाद इनको दीगर सरकारी रेस्ट हाउस में रखा जाए। यह भी अदालत ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया और सरकारी रेस्ट हाउस में अहल खाना समेत सुबह 8 से शाम 5 बजे तक उनके साथ रह सकेंगे। और सुप्रीम कोर्ट जस्टिस मुनीब अख्तर कहते हैं कि हमारी मालूमात के मुताबिक ज़ेर हिरासत लोगों के अहल खाना लाहौर में हैं। क्या अहल खाना को कराची लाने और ठहरने के अखराजात सिंध हुकूमत बर्दाश्त करेगी? अदालत ने पूछा। अदालत का हुक्म हो तो अखराजात और इंतज़ामात सिंध हुकूमत ही करेगी। एडवोकेट जनरल सिंध, 2 दिन में मुनासिब रेस्ट हाउस का बंदोबस्त करके सिक्योरिटी इक़दाम किए जाएँ। सुप्रीम कोर्ट, और ज़ेर हिरासत को मुल्ज़िम नहीं कहा जा सकता। अब ये वाज़ेह तौर पे उन्होंने कह दिया, दीगर ज़ेर हिरासत अफराद को मुल्ज़िम करार नहीं दिया जा सकता। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह गई, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है इनको मुल्ज़िम भी नहीं करार दिया जा सकता, जबकि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ये कह रहे हैं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा अपनी ट्वीट में उसको दहशतगर्द कह रहे हैं। उसके बाद जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि ज़ेर हिरासत अफराद को दहशतगर्द मुल्ज़िम नहीं करार दिया जा सकता और दीगर को रिहा किया तो गायब हो जाएंगे। अटॉर्नी जनरल का अदालत में इस्तफ़सार, ज़मीनी हक़ाइक़ तकाज़ा करते हैं कि रिहाई के अहकामात मुअत्तल किए जाएँ। अटॉर्नी जनरल, उसके बाद उन्होंने कहा कि ज़ेर हिरासत
کوئی معمولی مجرم نہیں اور پاکستان کے لیے خطرہ ہیں۔ اٹارنی جنرل کی عدالت میں دلائل، زیر حراست لوگ دہشت گردوں سے تعلق ثابت کریں۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا جن کارروائیوں کا ذکر کیا ان سے زیر حراست کا تعلق کیسے ہے، سپریم کورٹ پوچھ رہی ہے۔ اور زیر حراست افراد جیل میں ہیں 18 سال سے، اور دہشت گردی کے الزام پر کیا کارروائی ہوئی، عدالت نے پوچھا۔ اور ملزم کو کراچی میں خاندان کے ساتھ رہائش اور ٹرانسپورٹ دی جائے، سپریم کورٹ آف پاکستان۔ انہی نکات پر تفصیلی حکم نامہ جاری کیا جائے گا۔ اے جی سندھ اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ زیر حراست کی رہائی کے بعد روپوش ہو سکتا ہے، کیا ملزمان کو غائب ہونے سے بچانے کے لیے جیل میں رکھنا لازمی ہے؟ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے پوچھا کہ عدالت غیر قانونی حراست کو درست قرار دے دے۔ جسٹس سجاد علی شاہ، سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کرنے کی مہلت دینے کی اٹارنی جنرل کی استدعا منظور، اور سپریم کورٹ میں سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ یہ فیصلہ آیا، اور ساتھ ہی سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ یہ معاملے جو عدالتوں کے فیصلے ہیں یا عدالتی کارروائی ہے وہ امریکہ کے کہنے پہ نہیں چلتی، بلکہ امریکہ کا اپنا عدالتی نظام ہے، ہمارا اپنا ہے، اور امریکہ کے احکامات یہاں پہ نہیں مانے جاتے، اس لیے آپ ثابت کریں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی، تو کہتے ہیں وہ تو اس میں تو ہم انٹرفیئر نہیں کر سکتے، وہ آپ کے حوالے نہیں کی جا سکتی، وہ واپس نہیں کی جا سکتی۔ کبھی کہا جاتا ہے معاہدہ نہیں ہے، کبھی کہا جاتا ہے کہ جناب وہ ہمارا عدالتی نظام اس بات کو الاؤ نہیں کرتا، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ۔ لیکن یہاں پہ جو لوگ گرفتار ہیں ان کو کہتے ہیں ہمارے حوالے کریں، وہاں پہ جو ہمیں مطلوب ہیں ان کے بارے میں وہ اپنے سسٹم کو لے آتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے افغانستان میں جتنے بھگوڑے تھے ان کو وہاں پہ ان دہشت گردوں کو نہ صرف پناہ دی بلکہ لک آفٹر بھی کیا، اور جب ہم نے کہا کہ ان کو ماریں تو کہتے ہیں کہ ہمیں اس کا علم نہیں ہے، ہمیں ہم سے ڈو مور کا مطالبہ بدستور کیا جاتا رہا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ساورن کنٹری پاکستان نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان ایک ساورن کنٹری ہے، یہاں کا جوڈیشل سسٹم ساورن ہے، اور اس میں مداخلت جو ہے وہ شاید اب ماضی کی طرح نہیں ہے کہ بس فرمائش آئی، پرویز مشرف صاحب نے کر دیا جناب بندے حوالے کر دیے، یا پھر ماضی میں فاروق لغاری صاحب اور نواز شریف صاحب کے دور میں بھی ہوتا رہا، اور پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ہوتا رہا کہ بس فرمائش آتی تھی اور ہم اپنے شہریوں کو بھی ان کے حوالے کر دیتے تھے، لیکن جب اپنی باری آتی تو یہ کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ سے شیئر کر لوں۔ مجرموں کو سزا ضرور ملنی چاہیے، لیکن وہ ایک ڈیو پروسیس ہے، اس کے بغیر تو نہیں۔ صرف یہ کہہ دینا کہ کیونکہ ہم نے یہ طے کر لیا ہے لہٰذا ان کو فارغ کیا جائے۔ اگلی اطلاع یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے جی امریکہ ان لوگوں کو مانگے کہ جی ہمارے حوالے کر دیں، تو میرا اپنا خیال ہے کہ شاید یہ بھی نہ ہو، کیونکہ ایسا فی الحال ممکن نہیں لگ رہا، کیونکہ سپریم کورٹ درمیان میں آ چکی ہے اور اپنا ایک مائنڈ بھی دے چکی ہے کہ یہ ہے رول آف لا۔ تو رول آف لا تو یہی ہوتا ہے جی۔ تو یہی صورتحال تھی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔